क्या आपने कभी सोचा है कि एक भरे कमरे में जो इंसान सबसे खामोश बैठा होता है, वो अक्सर सबसे ज्यादा ताकतवर क्यों महसूस होता है? ये कोई इत्तेफाक नहीं है, ये एक सोची समझी तदबीर हो सकती है। अक्सर हम खामोशी को, खामोश रहने को कमजोरी मान लेते हैं। हमें लगता है कि जो बोल नहीं रहा, वो या तो कमजोर है, या डरा हुआ है, या फिर उसके पास कहने को कुछ है ही नहीं। लेकिन ये हमारे समाज की सबसे बड़ी गलत फहमियों में से एक हो सकती है। खामोश लोग खतरनाक होते हैं, लेकिन वैसे नहीं जैसे आप शायद सोच रहे हैं। वो अपनी सोच में, अपनी मंसूबा बस्सी में और अपने आप पर काबू में खतरनाक होते हैं। आज हम खामोश लोगों की इसी छिपी हुई साइकोलॉजी को समझने की कोशिश करेंगे और जानेंगे कि क्यों उनका खामोश तबीयत असल में गहरी ताकत की अलामत हो सकती है। सेक्शन 1, मसला का हुक, खामोशी के बारे में गलत धारणा। क्या आपने कभी किसी से टोका है, तुम इतने चुप चुप क्यों रहते हो, कुछ बोला भी करो? ये सवाल सिर्फ एक सवाल नहीं है, इसमें एक जजमेंट भी छिपा होता है, जैसे खामोश रहना कोई कमी हो, कोई बीमारी हो। हमारी दुनिया शोर को पसंद करती है। जो जितना ऊंचा बोलता है, जो जितना खुलकर खुद को दिखाता है, उसे उतना ही कॉन्फिडेंट और होशियार मान लिया जाता है। इस शोर भरी दुनिया में खामोश रहना को अक्सर खालीपन या आत्मविश्वास की कमी समझ लिया जाता है। लोग सोचते हैं कि अगर आपके पास कहने के लिए कुछ दमदार है तो आप कहेंगे, और अगर आप खामोश हैं तो शायद आपके दिमाग में कुछ चल ही नहीं रहा है। लेकिन क्या हो अगर ये पूरी सच्ची नहीं हो? क्या हो अगर आपकी खामोशी ही आपकी सबसे बड़ी ताकत हो? क्या हो अगर आपका खामोश रहना कमजोरी नहीं, बल्कि बहुत गहरी शक्ति का इशारा हो? ये वीडियो इसी गलत फहमी को तोड़ने के लिए है। हम समझेंगे कि खामोश लोग कमजोर नहीं, बल्कि अक्सर गैर मुतवक्का तौर पर ज्यादा काबिल होते हैं। सेक्शन 2, पहली ताकत, बढ़ी हुई मुशाहिदे की सलाहियत, एनहांस्ड ऑब्जर्वेशन पावर। खामोश लोगों की पहली और शायद सबसे बड़ी ताकत उनकी ऑब्जर्वेशन की सलाहियत है। क्योंकि वो कम बात करते हैं, इसलिए वो ज़्यादा देखते और सुनते हैं। सोचिए, जब आप किसी बहस में लगातार बोल रहे होते हैं, तो आपका सारा ध्यान इस बात पर होता है कि आपको आगे क्या कहना है। आपका दिमाग अगला पॉइंट, अगला जवाब तैयार करने में लगा रहता है। इस चक्कर में आप आसपास की बहुत सी चीज़ें चूक जाते हैं। लेकिन खामोश शख्स ऐसा नहीं करता। वो बातचीत का हिस्सा होते हुए भी उससे एक कदम पीछे खड़ा होकर सब कुछ देख रहा होता है। वो सिर्फ अल्फाज नहीं, अल्फाज के पीछे का लहजा सुनता है। वो चेहरों के भाव और बॉडी लैंग्वेज को पढ़ता है। वो ये नोटिस करता है कि कौन क्या कह रहा है, और उससे भी ज्यादा कौन क्या छिपा रहा है। ये एक शतरंज के खिलाड़ी की तरह है, जो चुपचाप पूरे बोर्ड पर नजर रखता है। जहां दूसरे खिलाड़ी सिर्फ अपनी अगली चाल के बारे में सोचते हैं, वो अपने मुखालिफ की हर मुमकिन चाल, हर कमजोरी और हर ताकत का तज्जिया कर रहा होता है। ये गहरी ऑब्जर्वेशन उन्हें लोगों और सिचुएशन की ऐसी समझ देती है जो शोर करने वालों के पास अक्सर नहीं होती। वो चुपचाप जानकारी इकट्ठा करते हैं, पैटर्न पहचानते हैं, और जब बोलने का सही वक्त आता है तो उनके अल्फाज सिर्फ हवा हवाई नहीं होते, बल्कि एक गहरे तज्जिए का नतीजा होते हैं। खामोश लोगों की दूसरी बड़ी ताकत है उनका इमोशनल कंट्रोल। वो रिएक्ट नहीं करते, वो रिस्पॉन्ड करते हैं। और इन दो बातों में जमीन आसमान का फर्क है। रिएक्शन पल भर में बिना सोचे समझे होता है, ये जज्बातों के बहाव में होता है। किसी ने बेइज्जती की और आपको तुरंत गुस्सा आ गया। किसी ने आपकी तनकीद की और आप फौरन अपना बचाव करने लगे। ये एक तरह का ऑटोमैटिक रिएक्शन है, जिस पर आपका कोई कंट्रोल नहीं होता। लेकिन रिस्पॉन्स यानी जवाब सोचा समझा और जानबूझ कर दिया गया होता है। ये तब होता है जब आप जज्बात के आवेश और अपनी एक्शन के बीच एक पल का ठहराव लाते हैं। इसे द पावर ऑफ पॉज भी कहते हैं। खामोश रहने वाले लोग अक्सर इस ठहराव के माहिर होते हैं। जब कोई उन्हें उकसाता है तो वो तुरंत आग बबूला नहीं होते। वो एक पल रुकते हैं, सूरत हाल को समझते हैं। वो अपने अल्फाज के असर के बारे में सोचते हैं, और फिर वो ऐसा जवाब चुनते हैं जो सिचुएशन को खामोश करे, ना कि उसे और भड़काए। ये इमोशनल कंट्रोल उन्हें आवेशनाला तरीके से ताकतवर बनाता है। जिस दुनिया में लोग अक्सर अपनी जज्बातों में बहकर गलतियां कर बैठते हैं, वहां जो शख्स अपनी जज्बातों पर काबू पा लेता है, वो सिचुएशन का मालिक बन जाता है। लोग उन्हें कमजोर समझने की गलती कर सकते हैं, लेकिन असल में वो एक खामोश समंदर की तरह होते हैं, जो सतह पर भले ही खामोश दिखे, लेकिन जिसकी गहराइयों में अपार ताकत छिपी होती है। अगर आप यहां तक मेरे साथ हैं और आपको महसूस हो रहा है कि आपकी खामोश फितरत असल में आपकी एक छिपी हुई ताकत है, तो इस वीडियो को लाइक करें। इससे मुझे पता चलेगा कि आप इस मैसेज से जुड़ पा रहे हैं। खामोश लोगों की तीसरी ताकत उनके सोचने के तरीके में छिपी है।
وہ بولنے سے پہلے سوچتے ہیں جبکہ کئی لوگ سوچنے کے لیے بولتے ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا فرق ہے۔ خاموش لوگوں کا دماغ ایک لیب کی طرح کام کرتا ہے۔ جب وہ خاموش ہوتے ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کا دماغ خالی ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اندر خیالات، تجزیے اور اسٹریٹجی کا ایک بونڈر چل رہا ہوتا ہے۔ وہ جانکاری کو صرف سنتے نہیں، اسے پروسیس کرتے ہیں۔ وہ ایک ہی بات کو کئی الگ الگ اینگل سے دیکھتے ہیں اور اس کی جڑ تک پہنچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ اسے انٹرنل پروسیسنگ کہتے ہیں۔ جہاں کچھ لوگ اپنے خیالات کو صاف کرنے کے لیے انہیں بول کر پروسیس کرتے ہیں، وہاں خاموش مزاج کے لوگ اپنے اندر ہی سب کچھ سلجھا لیتے ہیں۔ جب تک وہ بولنے کا فیصلہ کرتے ہیں تب تک ان کا خیال پوری طرح تیار ہو چکا ہوتا ہے۔ اس لیے جب وہ کوئی منصوبہ بناتے ہیں تو وہ اکثر بہت گہری اور ڈیٹیلڈ ہوتی ہے۔ وہ ہر ممکن نتیجے، ہر رکاوٹ اور ہر موقع کے بارے میں پہلے ہی سوچ چکے ہوتے ہیں۔ وہ صرف پلان اے پر نہیں رکتے، ان کے پاس پلان بی اور پلان سی بھی تیار ہو سکتا ہے۔ ان کی خاموشی کسی ماسٹر پیس کو بنانے سے پہلے کی گئی تیاری کی طرح ہے۔ چوتھی طاقت جو خاموش لوگوں کو طاقتور بناتی ہے وہ ہے ان کی گہری آتما آگہی۔ جو شخص باہر کم بولتا ہے اسے اندر خود کو سننے کا موقع زیادہ ملتا ہے۔ آج کی بھاگ دوڑ بھری دنیا میں بہت سے لوگ خود سے ہی ڈسکنیکٹ ہو گئے ہیں۔ وہ دوسروں کو خوش کرنے یا سماج کے مانوں پر کھرا اترنے کی کوشش میں اپنی اصلی آواز کھو دیتے ہیں۔ لیکن خاموش لوگوں کو اکثر خود کے ساتھ وقت بتانے کا موقع ملتا ہے۔ یہ اکیلا پن انہیں اپنے خیالات، اپنی جذباتوں اور اپنی قدروں کو بہتر طور پر سمجھنے میں مدد کرتا ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ کون سی چیزیں انہیں ارجا دیتی ہیں اور کون سی نہیں۔ یہ آتما آگہی انہیں ایک اور طاقتور گڑ دیتی ہے، پرامانکتا یعنی آتھینٹسٹی۔ کیونکہ وہ خود کو اچھی طرح سمجھتے ہیں اس لیے انہیں کسی اور جیسا بننے کی دکھاوا کرنے کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی۔ وہ ہر کسی کو خوش کرنے کی کوشش نہیں کرتے۔ ان کا آتم وشواس دوسروں کی رائے پر انحصر نہیں ہوتا، وہ اندر سے آتا ہے۔ اور ایسا شخص جسے کسی باہری تعریف کی ضرورت نہیں ہے، اسے کنٹرول کرنا لگ بھگ ناممکن ہو جاتا ہے۔ آخر میں پانچویں طاقت جو خاموش لوگوں کو خطرناک بناتی ہے وہ ہے ان کے چاروں اور کا رہسمے آبا منڈل۔ انسان کا فطرت ہے کہ وہ ان چیزوں کو لے کر زیادہ مشتاق ہوتا ہے جنہیں وہ پوری طرح سمجھ نہیں پاتا۔ جو شخص بہت زیادہ بولتا ہے وہ ایک کھلی کتاب کی طرح ہو سکتا ہے۔ آپ اس کی پسند ناپسند، اس کی کمزوریاں اور اس کی اگلی چال کا اندازہ آسانی سے لگا سکتے ہیں۔ لیکن ایک خاموش شخص ایک بند کتاب کی طرح ہوتا ہے۔ آپ نہیں جانتے کہ وہ کیا سوچ رہا ہے، آپ نہیں جانتے کہ اس کی اگلی چال کیا ہوگی۔ اس کی خاموشی آپ کو سوچنے پر مجبور کرتی ہے۔ یہ غیر یقینی لوگوں کو تھوڑا اسہج کر سکتی ہے، اور کبھی کبھی اسی سے ایک طرح کا احترام بھی پیدا ہوتا ہے۔ لوگ ان کی باتوں کو زیادہ دھیان سے سنتے ہیں کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ جب یہ شخص بولے گا تو کچھ ضروری ہی بولے گا۔ اس کی خاموشی ہی اس کی باتوں کا وزن بڑھا دیتی ہے۔ یہ غیر متوقع پن انہیں بات چیت اور مول بھاو کی سچویشن میں ایک حکمت عملی فائدہ دیتی ہے۔ اکثر لوگ اس خاموشی کو بھرنے کے لیے ضرورت سے زیادہ بول جاتے ہیں اور اپنی کمزوریاں ظاہر کر دیتے ہیں۔ اس طرح خاموش شخص بنا کچھ کہے ہی آدھی بازی جیت لیتا ہے۔ تو خاموش لوگ اتنے خطرناک کیوں ہوتے ہیں؟ اس لیے نہیں کہ وہ پرتشدد ہوتے ہیں، بلکہ اس لیے کہ وہ اکثر دانش مند ہوتے ہیں۔ وہ خطرناک ہیں کیونکہ وہ کم بولتے ہیں اور زیادہ دیکھتے ہیں۔ وہ خطرناک ہیں کیونکہ وہ جذباتوں میں نہیں بہتے بلکہ سوچ سمجھ کر جواب دیتے ہیں۔ وہ خطرناک ہیں کیونکہ جب دوسرے شور مچا رہے ہوتے ہیں تب وہ اسٹریٹجی بنا رہے ہوتے ہیں۔ وہ خطرناک ہیں کیونکہ انہیں خود کو ثابت کرنے کے لیے ہر کسی کی منظوری نہیں چاہیے ہوتی۔ اور وہ خطرناک ہیں کیونکہ آپ ہمیشہ ان کی اگلی چال کا اندازہ نہیں لگا سکتے۔ کہتے ہیں کہ شیر جنگل میں سب سے زیادہ شور نہیں کرتا، پھر بھی راجا کہلاتا ہے۔ اصلی طاقت آواز میں نہیں، آپ کے وزن میں ہوتی ہے، آپ کے خیالات کے وزن میں، آپ کے کردار کے وزن میں اور آپ کے کاموں کے وزن میں۔ تو اگلی بار جب کوئی آپ کو بہت خاموش ہونے کا تانا دے تو اسے بے عزتی کی طرح مت لیجیے، بس مسکرا دیجیے، کیونکہ آپ وہ راز جانتے ہیں جو شاید وہ نہیں جانتے۔ آپ کی خاموشی آپ کی کمزوری نہیں، آپ کی چھپی ہوئی مہاشکتی ہو سکتی ہے۔ اسے اپنائیں اور دنیا کو دیکھنے دیں کہ خاموش دماغ کیا کچھ کر سکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور کامنٹس میں بتائیے کہ آپ ایک خاموش شخص ہیں۔ اگر ہاں تو آپ کی سب سے بڑی طاقت کیا ہے؟ آپ کے جواب پڑھنے کا انتظار رہے گا۔ دیکھنے کے لیے شکریہ۔